अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ सलामकुम। वालेकुम सलाम सर। हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस वक्त फारूक रजू शाह साहब। सर आपका खैर मकदम है। बहुत शुक्रिया शुक्रिया सर मोहसिन साहब। सर थैंक यू सर। आपने कल जो पोस्ट दिया था प्लाज्मा थेरेपी का, बिल्कुल तो बिल्कुल सर उसी सिलसिले में जरा हमें वजाहत से बयान कीजिए। देखिए, मैं एक बात बताऊं, जी ये इस वक्त सारे क्राइसिस से गुजर रही है सारी दुनिया, लेकिन इसमें एडमिनिस्ट्रेशन का अपनी जगह रोल भी है, बट एट द सेम टाइम तमाम जो जिम्मेदार लोग हैं उनका भी अपना बहुत जबरदस्त रोल बनता है और उनको बिल्कुल ये आगे आना चाहिए। देखिए, इस वक्त इसका इलाज है नहीं कहीं, ये सबको मालूम है। जो हमारा ये चल रहा है कोविड का सिलसिला पिछले 4 5 6 महीनों से, तो इसमें तो ये लाइलाज ही है। तो अभी तक कोई वैक्सीन नहीं निकला, कोई ये नहीं निकला, लेकिन कुछ चीजें हैं जो कही जाती है। एक तो प्रिकॉशंस है बहुत ज्यादा जो सबको अडॉप्ट करनी चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग कुछ भी हो उसको बाज़ाब्ता सोशल डिस्टेंसिंग में रहना चाहिए। जितना दूर आदमी इंसान ने रहे इतना कम खतरा होता है कि ये कोविड आपको स्ट्राइक करे। दूसरा, आपके चीजें लाने में बड़ा जबरदस्त एहतियात है, उन चीजों को कैसे सैनिटाइज करें, फूड स्टफ क्या खाए, फूड स्टफ को कितना बॉईल करें, ये चीजें तो है। और दूसरे हमारे ट्रेडिशनल चीजें भी कश्मीर में रही है। थर्ड, स्पिरिचुअल पे भी मैंने हमेशा जोर दिया है और आज सारी दुनिया इसको मानने लगी है कि स्पिरिचुअल पावर भी एंटीबॉडीज बढ़ाता है। जैसे सूर्य रामान, देखो सारी दुनिया में अब सूर्य रामान पढ़ा जाता है। अब देखिए परसों हैगिया सूफिया में भी सूर्य रहमान का ही तिलावत हुई और 99 नामों की तिलावत हुई। जो 99 नाम है अल्लाह के, ये भी एंटीबॉडीज आपको बढ़ाती है। अगर आप 5 वक्त दिन में नमाज के साथ साथ 99 नाम का वजीफा पढ़े, ये वो 99 नाम है जो यहाँ पे कश्मीर की सिविलाइजेशन का एक हिस्सा बन चुकी है। तो ये भी एंटीबॉडीज बढ़ाती है। और थर्ड, प्लाज्मा भी कहा जाता है कि वेंटिलेटर पे जब आदमी हो, जब उसकी रेस्पिरेशन सिस्टम हो और वो बिल्कुल बहुत ही नाजुक हालत में हो, तो अगर उसको प्लाज्मा दिया जाए उस शख्स का जिसने एंटीबॉडीज से मुकाबला किया है और जो पहले पॉजिटिव था फिर नेगेटिव हो गया, पहले वो पॉजिटिव था लेकिन एंटीबॉडी से नेगेटिव हो गया, तो उस नेगेटिव के बाद वो सर्टिफिकेट दिखाकर अगर वो डोनेशन दे, उसके लिए कोऑर्डिनेशन कश्मीर सोसाइटी जो इंशाल्लाह जिसमें आपको भी हमने अवार्ड सर्टिफिकेट दी है, जिसमें आपने भी बहुत बड़ा रोल किया, बहुत सारे प्रेशियस लाइव्स आपने भी बचाए। स्पिरिचुअल में भी आपने लोगों को तावीज सूर्य रामान के बिल्कुल दे दिए, मुझे मालूम है, और बहुत जगह इससे बहुत ही उनको कॉन्फिडेंस बढ़ाई। और इसी तरह प्लाज्मा में भी जो डोनर है अगर उसको टाइम पे लाया जाए, उसके लिए कोऑर्डिनेशन की जाए, को कश्मीर सोसाइटी का यूट्यूब जो है उसमें बाज़ाब्ता उन लोगों को बाज़ाब्ता पेश किया जाएगा जिन्होंने वॉलंटियरली अपना प्लाज्मा दे दिया, तो ये इस तारीख में लिखा जाएगा और कश्मीर को आगे आना चाहिए। सर ये जो आप प्लाज्मा की बात कर रहे हैं और आप कोविड में भी आपने एक बहुत अच्छा काम किया, आपके पोस्टर्स देख रहे हैं, कश्मीर सोसाइटी जो यूट्यूब आपकी चैनल आ रही है उस पर बहुत अच्छे पोस्ट है। मैं चेयरमैन भी हूँ ACTF का एंटी कोरोना टास्क फोर्स, जी जी, जिसमें आज मैं लाइव हूँ 4:30 बजे 4 से 4:30 तक, जिसमें दिल्ली का कमिश्नर का और तो है औरतों का जो है डॉक्टर खुलर पर्सनालिटी जो वर्ल्ड रेपुटेशन है, वो भी ये जानना चाहते हैं कि इसका कश्मीर में रिकवरी रेट जो है बहुत सारे स्टेटों से बहुत ज्यादा है। तो इसमें मैं कहूँगा कि हमारे सूर्य रहमान की तावीज ने बहुत बड़ा रोल किया। सर मेरा एक सवाल रहेगा आपसे, सर जब इंसान थक जाता है, चाहे कोविड-19 हो या कोई भी मौलिक बीमारी खुदा ना खास्ता होती है, तो वो फिर अल्लाह ताला के बारगाह में सर्वसुजूद होता है। आपने देखा ये कुछ श्राइन्स बंद है, मस्जिद बंद है, तो आपकी तरफ से क्या रहेगा? कि मैंने पहले ही कहा जब इंसान किसी चीज मैं आपको बताऊं
ये आपको एडमिनिस्ट्रेशन को भी समझना चाहिए। एडमिनिस्ट्रेशन अपनी जगह चलती है, लेकिन स्पिरिचुअलिज्म का भी एक बहुत बड़ा रोल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है। कॉन्स्टिट्यूशन स्पिरिचुअल फेथ को बहुत इंपॉर्टेंस दे रहा है। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी, अनलेस वो कम्युनिस्ट कंट्री हो, जो कम्युनिस्ट कंट्री है वो स्पिरिचुअलिज्म को इंपॉर्टेंस नहीं देती है। जैसे चाइना मानती ही नहीं है स्पिरिचुअलिज्म, रशिया मानती ही नहीं। रशिया इसीलिए टूट गई, इसको बाल्कनाइजेशन हो गई, बिकॉज ये इन्होंने स्पिरिचुअलिज्म को इंपॉर्टेंस नहीं दी, फेथ को इंपॉर्टेंस नहीं दी। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम एक ऐसे माहौल में पढ़ रहे हैं जहाँ पे स्पिरिचुअलिज्म को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। और ये स्पिरिचुअलिज्म हमारे 700 साल 7,777 अवलिया कश्मीर में जिन्होंने इबादत की है, अभी हम उनकी स्पिरिचुअल डिस्कवरीज भी कर रहे हैं, एनसाइक्लोपीडिया भी बना रहे हैं, और वो गूगल में जा रही है वो एनसाइक्लोपीडिया जिसपे विटनेसेस रिसर्च जा रहे हैं। जमात एतिकाद बहुत जबरदस्त काम कर रही है। जमात एतिकाद के चाहे डॉक्टर ताबिश साहब हो, डॉक्टर अल्ताफ साहब हो, जो भी शख्सियात है, और इसमें बड़े बड़े उलमाज है जिनका जो सुप्रीम काउंसिल की मेंबरान है और निगरान है चारों तरफ, इतने काम पे लगे हुए हैं कि मैं आपको बताऊं। और प्लाज्मा में भी आप देखिए फरीद साहब कितना काम कर रहे हैं, किस तरह दिन रात वो प्लाज्मा डोनेटर्स को ढूंढ कर आगे में दरगाहों में भी एक सोशल डिस्टेंस मेंटेन रखने की अगर लोगों को थोड़ी सी परमिशन दी जाए, जो ये कह सकते हैं कि जनाब अगर मखदूम साहब जाए तो सुबह सवेरे 1 घंटे में सिर्फ 15 से 20 लोग 4-4 मीटर की दूरी पे रहे। तो अगर ऐसा प्रोटोकॉल एक मरतब किया जाता है तो दरगाहों को लॉक करने की जरूरत नहीं है। दरगाहों को लॉक जैसे अगर यहाँ दीदार दिखाया जाता है, जब भी यहाँ पे एपिडेमिक आया है तो मोई मुकद्दस का दीदार जब निकाला जाता है तो वो खिड़की से जब वो लोग देखते हैं तो उस दीदार को से भी कश्मीर में जबरदस्त रहमत की बारिश बरसती है। हमने देखा, अगर आप तारीख के पन्ने पढ़े तो सबसे ज्यादा यहाँ जब डिसअपेयर हो गया मोई मुकद्दस, कितनी तबाही हो गई कश्मीर में, लेकिन देखिए मिरेकल क्या हुआ, फिर अचानक अपनी जगह नमूदार हुआ। इससे ज्यादा दुनिया में क्या और हमारे अवलियाओं ने काम किया, हमारे बुलबुल शाह रहमतुल्लाह अलैह ने काम किया, अमीर कबीर रहमतुल्लाह अलैह ने काम किया, हमारे महबूब आलम ने काम किया, जैन शाह वली ने काम किया। हजार लाखों की तादाद में जो यहाँ पे बुजुर्ग है, शेखुल आलम की दरगाह पे जाए, चार शरीफ जाए, वहाँ पे जो आप मुतवली से भी मुझे बात कर रहा था, यूनुस साहब है मुतवली आला, और जो वहाँ का जो अमीर है अमीरुद्दीन साहब जो कि मीरवाइज है वहाँ के, और दो दूसरी जगहों की भी हमारे यहाँ जो हमारे गौसुल पाक की है दरगाह, उसके खालिद गिलानी साहब भी मुझे कह रहे थे। हमारे यहाँ पे महबूब आलम के सिराजुद्दीन साहब भी जो फाउंडेशन भी चला रहे हैं, महबूब आलम की फाउंडेशन चला रहे हैं। तो वो भी मुझे कह रहे थे कि अगर सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके डिवोटीज को वहाँ आने दिया जाए, हमारे अमीर कबीर की दरगाह पे आने दिया जाए, तो आप देखेंगे कि इसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। अलम निकलेगी, अगर अलम निकलेगी उन आस्थानों से, सिर्फ अलम लहराई जाएगी, सिर्फ लहराई जाएगी, और वो लोग सोशल मीडिया पे आप ही उसको कवर करके लोगों को दिखाइए, ऑनलाइन ही दिखाए, आप दीदार मोई मुकद्दस लोगों को लाइव दिखा लीजिए। तो ये बहुत जरूरी है। मैं कहता हूँ ये वक्फ बोर्ड बना 2004 में, ये बहुत बड़ा एक एतकाद के खिलाफ एक बोर्ड बन गया था। इसने क्या किया, इसने हमारे दरगाहों को एनसिलेव किया, इनको बंद करके दिया। इसकी वजह से अगर औकाफ बोर्ड में जाए, जो मौली है उनका एग्जाम ले लीजिए, आप खुद ले लीजिए, मोहसिन साहब, उनके पास जाइए, उनको बोले कि आपको 99 नाम याद है। अगर 99 नाम उसको अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद नहीं है तो उसको कोई हक नहीं बनता है औकाफ में मौलाना रहने का। तो इन्होंने भी, मुझे लग रहा है कि अब लोग कह रहे हैं कि जनाब ये क्या क्यों किया 2004 में, सिर्फ सूफी दरगाहें क्यों बंद होगी, क्यों सिर्फ एतकाद की दरगाहें बंद होगी। चलो 2004 में उन्होंने
یہ بند کر کے رکھ دیا, وہ سب کچھ وہ اپنے ہاتھ میں رکھ دیا اور یہ پولیٹیکل اجارہ داری کے مراکز بن گئے. لیکن آج تو اب یہ لوگوں کی امانت ہے اور یہ لوگوں کو واپس ملنی چاہیے. دستگیر صاحب وہاں کے لوگوں کو, خانیار کے لوگوں کو واپس ملنا چاہیے. درگاہ حضرت بل کو واپس ملنا چاہیے. تو وہاں پہ لوگ خود ڈیسائیڈ کریں, سوشل مینٹین رکھیں, لیکن دعائیں بھی کریں. ان کے گیٹ کھولے جائیں, ان کے گیٹ کھول کر ان کو بالکل پروٹوکال, جب ہیگیا صوفیہ ترکی میں کھل گیا اور تقریباً 10 لاکھ لوگوں نے سوشل ڈسٹینس مینٹین رکھ کر وہاں پہ اس صوفی مرکز میں وہ گئے, تو یہاں پہ تو ہمارے 7,777 آستان شریف ہے, تو وہاں پہ کیوں نہیں جا سکتے؟ وہ تالے کیوں ہیں؟ وہ زیادہ میرے خیال میں ان میں تالے رکھنے کی ضرورت نہیں. اچھا سر, ابھی آپ نے SOPs اور سوشل ڈسٹینس کی بات کی, تو اگر جب شام کا وقت آتا ہے تو دیکھا جائے کہ اگر ہم شہر خاص ڈاؤن ٹاؤن کی بات کریں تو جس طرح وہ عید پہ ایک میلہ لگتا ہے, تو اسی طرح لوگ شام کو گھروں سے باہر آتے ہیں, چاہے وہ ریڈ زون ایریاز ہوں یا وہ ایریاز جن میں زیادہ کووڈ کیسز ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے ان لوگوں کو جو زیادہ تر لوگ شام کو گھروں سے باہر آتے ہیں, نہ سوشل ڈسٹینس ہوتی ہے, ایک مارکیٹ. بہت غلط کرتے ہیں, بہت غلط کرتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی, اگر آپ اس کے حدیث مبارک دیکھیں, میں نے وہ آرٹیکل لکھا تھا, وہ آرٹیکل آپ پڑھ لیجئے, وہ گوگل میں ہے, وہ یہاں کی میجر اخباروں میں نکلا اور وہ ورلڈ کے اخباروں میں بھی نکلا. میرے آرٹیکل تو ٹیلی گراف میں بھی چھپتے ہیں جو کہ ورلڈ کا مانا ہوا پیپرز ہے, تو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں, وہ گوگل میں اویلیبل ہے. میں نے اس پہ لکھا کہ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس علاقے میں کووڈ ہو نہ وہاں اندر جاؤ نہ وہاں باہر جاؤ. اس کو جو لاک ڈاؤن ہے, ایکچولی لاک ڈاؤن جو کیا تھا ایپیڈیمک علاقوں میں, وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی وہ حدیث مبارک ہے اس وقت, تو انہوں نے بہت احتیاط کی بات کہی ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم عبادت جو ہے, جو ہم جاتے ہیں یہاں پہ بہت تاثر غلط پیش کیا گیا تھا کہ جب بھی آپ محبوب عالم پہ جاتے ہیں تو یار یہ شرک کے مراکز ہے, بہت غلط کہتے ہیں, وہ بہت غلط رانگ پبلسٹی کہتے ہیں. یہ ایکچولی اصلی توحید کے مراکز ہے. یہاں پہ ہی اللہ کے 99 نام گنے جاتے ہیں, اور جو اللہ کے 99 نام جو اولیاء گنے, جن اولیاء نے یہاں 99, جس امیر کبیر نے 99 نام کی اوراد فتح دے دی, جس بلبل شاہ نے ہمارے جو یہاں کے صدر الدین جو رنجن شاہ صاحب تھے بادشاہ, اس کو 99 نام سنا کر محل خان میں اس کو بالکل وہ قائل ہو گئے ہمارے حضرت بلبل شاہ صاحب کے, جنہوں نے یہاں پہ پھر اپنا تخت سلیمانی بھی رکھا تھا, ابھی تک مشہور ہے تخت سلیمانی. تو وہ آئے تھے ترکستان سے آئے. تو یہ یہاں پہ جو ریولوشن آئے ہیں, انقلاب آئے ہیں کشمیر میں, تو یہ اسپرچول آئے ہیں. اور اگر کووڈ کو کوئی ریموو کر سکتا ہے وہ صرف اور صرف ہمارے جو اولیاء ہم سے ناراض ہے, تو ایک دفعہ اولیاء خوش ہو جائے, اولیاء سمجھے کہ کشمیر اپنی غلطیوں کو اب ازالہ کر رہا ہے, اپنی غلطیوں کی معافی مانگ رہا ہے, ہم نے جو اپنے ٹریڈیشن چھوڑ دیے ان ٹریڈیشنوں کی طرف واپس جا رہا ہے. تو آپ دیکھ لیجئے کہ ان کے, اگر آپ دیکھیں آج سارا سائنس اب انہی کو اڈاپٹ کر رہا ہے. اب سائنس کہہ رہا ہے کہ یہ جو اسٹیل کے برتن ہے, اسٹیل کے برتنوں میں کھانے سے بہتر ہے جو آپ ارگرم جو پاٹس ہیں ان میں کھایا جائے. تو ہمارے کوئی بھی صوفی دیکھے, کوئی بھی ملنگ دیکھ لیجئے, کوئی بھی دوست خدا دیجیے, کوئی بھی بزرگ دین دیکھ لیجئے, اس نے کبھی اسٹیل کے برتنوں میں کھانا نہیں کھایا. اس نے ہمیشہ ارگرم, اور وہ بھی نیلی مٹی سے بنائے گئے جو کرال ہوتے تھے, وہ کرال بھی صوفی ہوا کرتے تھے. جیسے وہاب خار, وہ بھی سادات تھے کشمیر کے اپنے ہزاروں سادات ہیں جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود خاد مبارک میں آئے تھے. شمس فقیر کو خود خاد مبارک میں آئے تھے. آپ ان کو پڑھ لیجئے, آج ان کی لٹریچر کو پڑھ لیجئے. جب ابن عربی پہلے بھی تھے جس نے ترکی میں اپنے وقت میں تمام قبائل کو کہا کہ بھئی یونٹی رکھو, اور انہوں نے بھی کمیونل ہارمنی پہ بڑا زبردست زور دیا تھا.
اسی طرح یہاں کے بزرگان دین نے بھی بہت انہی چیزوں کو اڈاپٹ کیا. تو اس کو بہت، جیسے آپ مجھے یہ سوال کر رہے ہیں، میں بڑا خوش ہوں آپ کو اس اللہ تعالیٰ نے اس رجحان رکھا ہے ان چیزوں. ہم خاک پائے غوث اعظم ہیں، ہم ہیں زیر سایہ ہر ولی. جب تک یہاں پہ یہ بندے پروردگارم توحیدی ہے، ایک توحید اللہ ایک ہے. یہ جو پبلسٹی کر رہے ہیں بہت غلط کر رہے ہیں، لیکن ذکر کی پبلسٹی کر رہے ہیں اور ذکر کو ڈانس بولتے ہیں. ارے یار یہ کیا بولتے ہو، کیوں ایسے الفاظ استعمال کرتے ہو؟ ہمارے جو غوث پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، ہمارے امیر کبیر نے رحمت اللہ علیہ یہاں لوگوں کو خانقاہ میں جمع کر کے تو ذکر اذکار کیا کرتے تھے اور کھڑے ہو کے وہ ذکر کرتے تھے اور اللہ کے نام بولتے تھے. اللہ کو یہ الرحمن الرحیم، المالک، القدوس، السلام، المومن، المہیمین، یہ چیزیں جب وہ بولتے تھے، وہ تلاوت کرتے تھے ان چیزوں کی اور ان کو ریسائٹیشن کرتے تھے، تو وہ قرآن کے نام ہے، یہ انسان نے خود نہیں بنائے، قرآن کے نام ہے. اور اس سے قرآن ختم قرآن بھی کہا جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کے آپ 99 نام لے لیں بار بار تو آپ قرآن کو کمپلیٹ کرتے ہیں. تو ان چیزوں کو کیوں نہیں آپ جا کے ان کو سمجھا لیجیے. میں تو کہوں گا آپ کے ذریعے وقف سے بھی کہوں گا کہ آپ اپنی جو لوگوں کو جو آپ نے پتہ نہیں جو پولیٹیکل رجیمز نے کن کن کو وہاں پہ لگایا ہے، لیکن وہ ان کو گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے. آج کوئی رہبر ہی نہیں ہے. آپ کشمیر کا دیکھیں کہاں ہے رہبر؟ کشمیر کو گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں، کنفیوز ہے. ہر ایک کشمیری اس وقت کنفیوز ہے. اور اس کو آپ مہربانی کر کے جگہ جگہ جائیے، جگہ جگہ لوگوں سے بتا دیجیے کہ بھئی ہمیں عشق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور عشق اولیاء ہونا چاہیے. ہم مذہب حنفیہ دارم تابعہ اولاد علی ہونا چاہیے. ہمیں ان چیزوں، ہمیں 204 یارم تابعہ اولاد علی ہونا چاہیے. ہمیں مذہبی حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل ہونا چاہیے. تو ان چیزوں کو آپ سمجھا لیجیے لوگوں کو، اور یہی کشمیر تب ہی ابورڈ بن سکتی ہے. جی فاروق رضوی شاہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دے دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے سے جڑنے کے لیے. السلام علیکم. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں خوش ہوں آپ کو اس کے لیے آپ جگہ جگہ کام کر رہے ہو. آپ کو میں کہوں گا کہ آپ کو بھی ایک زبردست توصیفی ایوارڈ ملنا چاہیے جو کام آپ نے اس کووڈ میں کیا ہے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر. السلام علیکم. السلام علیکم.